अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम कलीम अल्लाह और आप देख रहे हैं कलीम अल्लाह ऑफिशियल। आज तरीके लब्बई के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उन हवाले से बात करेंगे। और उसके साथ साथ फवाद चौधरी जो हमेशा से उलमाए किराम के हवाले से बदजुबानी के लिए मशहूर थे, एक मरतबा फिर उन्होंने एक ऐसी बात कर दी है जिससे दोबारा उलमाए किराम में उनके लिए नफरत बढ़ चुकी है। उन्होंने क्या कहा उस पर बात करेंगे। और साथ ही एक रूस के एक मीडिया चैनल है जिन्होंने रिपोर्ट किया कि पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब 40 मिनट तक इंतजार करते रहे प्यूटन का, इसमें कितनी सदाकत है उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से, तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एक बड़े ही मशहूर रहनुमा है नईम चट्टा साहब, जिनका ताल्लुक मंडी बहाउद्दीन से है। और ये बड़े सख्त किस्म के इंसान हैं और बड़ी सख्त अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं और सख्त जुबान का इस्तेमाल करते हैं। तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हक में एक मजबूत आवाज समझे जाते हैं और तहरीक लब्बैक के कारकुनान में बहुत ज्यादा मकबूल है और बेहद मोहब्बत जो है उनको मिलती है तहरीक लब्बैक के कारकुनान की जानिब से। खास तौर पर कादियानियों के खिलाफ जो उनकी एक मुहिम थी, जो उनकी एक एहतजाज था, वो काबिल दीद था, काबिल तारीफ था। इसी वजह से लोगों में वो काफी ज्यादा मकबूल थे, खास तौर पर तहरीक लब्बैक के कारकुनान की नजर में। तो वो भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दूसरे कायदीन की तरह उनके ऊपर FIR थी, मुकदमे दर्ज थे और मुख्तलिफ मुकदमात में उनकी पेशियां हो रही थी और अदालत ने उनको हर किस्म की केस से, हर किस्म की FIR से उनको जो है वो रिहा कर दिया और उनकी FIRs को खारिज कर दिया। लेकिन हुकूमत ने एक मरतबा फिर उनको गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करके शामिल तशवीश कर दिया और उसके बाद इनको दोबारा से जो है अदालत में पेश किया गया। वहां पर एक अजीब वाकया रोनुमा हुआ है। जो जज साहब थे उन्होंने नईम चट्टा साहब से कहा कि आप अपनी जो दस्तार है, जो पग पहनी हुई है, इसको उतार दें, आप उतारेंगे तो मैं आपका केस सुनूंगा। वहां पर नईम चट्टा साहब ने बड़ा कमाल का एक जुमला बोला। उन्होंने कहा ये दस्तार, ये जो पग मैंने पहनी हुई है, ये इस्लाम की वजह से पहनी हुई है और माशरे में मेरी इज्जत की वजह यही दस्तार है और ये सुन्नत रसूल है। आपने केस सुनना है, सुने, नहीं सुनना ना सुने, मुझे हमेशा के लिए पाबंदे सलासल कर दें, लेकिन कोई बंदा भी इस पग को, इस दस्तार को उतार नहीं सकता। और बहुत कमाल के अल्फाज बोले जिस पर जज साहब थोड़े से नाराज हो गए। उन्होंने इनकी एक लंबी सी तारीख डालकर जो है इनको जो है मजीद पुलिस को रिमांड पर दे दिया और जो केस सुनने से मना कर दिया कि हम अगली समाअत में इनका केस सुनेंगे। तब तक जो है इनको रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया और अब इनको एक अटक के किसी थाने के अंदर जो है वो रखा गया है, जहां पर इनके साथ इन्वेस्टिगेशन जारी है। तो एक बड़ा ही मजबूत कदम है जिसकी वजह से तहरीक लब्बैक के कारकुनान में एक नया वलवला और जोश पैदा हुआ। उसके साथ साथ बात करें फवाद चौधरी साहब की, तो फवाद चौधरी जो वजीर साइंस भी रह चुके हैं, वजीर इत्तलात भी रह चुके हैं, वो हमेशा से उलमाए किराम के खिलाफ बदजुबानी गलत जुबान इस्तेमाल करते रहे हैं, गलत अल्फाज का इस्तेमाल करते रहे हैं। इस बार भी उन्होंने कहा कि मौलवियों को बड़े दफातर से दूर रखें तभी पाकिस्तान तरक्की करेगा। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आप जैसे लुटेरों को, आप जैसे करप्ट लोगों को, जिन्होंने करप्शन की हो, करप्ट माफिया हो, ये उन दफातर में बड़े ओहदों पर जा सकते हैं, बड़ी जगहों पर जा सकते हैं, लेकिन उल्मा को वहां से रोका जाए तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। पाकिस्तान के उल्मा अब तक तो हमने कभी नहीं देखा कि बड़े बड़े दफातर में गए हों किसी जाती मामलात के लिए, जाती कामों के लिए। तो पाकिस्तान 70 सालों से जो पाकिस्तान का हाल है, फवाद चौधरी जैसे अफराद जो है, इन दफातर को चलाने वाले फवाद चौधरी जैसे अफराद हैं, तो उलमा किराम का वहां ना होना, ये पाकिस्तान के 70 साल तारीख आप दे चुके हैं, क्या पाकिस्तान का हाल हुआ है। तो फवाद चौधरी साहब को यही बताऊंगा कि 70 साल आपने पाकिस्तान चलाकर देख लिया, आप जैसे लोगों ने पाकिस्तान चलाकर देख लिया। अब 70 साल के बाद एक मौका आप उलमा किराम को भी दें, जिनको आप कहते हैं कि सरकारी दफातर में नहीं जाना चाहिए, उनको भी एक मौका दें, तो वो आपको बताएंगे कि पाकिस्तान कैसे चलाया जाता है। याद रहे, ये अंग्रेज, मुसलमान, तमाम लोग जो हैं, हर मजहब से मुंसलिक लोग जो हैं, वो इस बात को तस्लीम करते हैं कि रियासत मदीना, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस रियासत मदीना की बुनियाद रखी थी,
وہ پوری دنیا کے لیے رول ماڈل اور بہترین ریاست تھی۔ وہاں عدل و انصاف کا جو ایک نظام تھا وہ با کمال تھا، بے مثال تھا، لوگ آج بھی اس نظام سے متاثر ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے اپنے دور میں جو پولیس کا نظام متعارف کروایا وہ آج بھی دنیا میں چل رہا ہے۔ تو جو دنیا میں ایک نظام انصاف کا نظام ہے سب سے پہلے شروع ہی اسلام سے ہوتا ہے، سب سے پہلے شروع ہی صحابہ کرام نے کیا، جو خود علماء تھے، جو خود اسلامی تعلیمات جانتے تھے۔ تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان علماء کرام کو جو ہے وہ دفاتر سے دور رکھیں تو پاکستان ترقی کرے گا؟ تو یہ جو ایک لبرل اور سیکولر سوچ ہے، ہمیں اس سوچ سے نکلنا ہوگا۔ اگر ہم یہاں سے نکلیں گے تو شاید ہی پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے گا۔ دوسری طرف یہاں پر کچھ ایسے علماء کرام ہیں جو شاید کبھی فوج کے خلاف بھی باتیں کرتے رہے ہیں، وقت کی حکومت کے خلاف بھی باتیں کرتے رہے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ جب کنونشن ہوتی ہے جہاں پر آرمی چیف اور وزیر اعظم پاکستان نے انہوں مدعو کیا ہوا تھا، وہاں پر جا کر بڑی خاموشی کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے ان کی تعریفیں بھی کرتے رہے۔ یاد رکھیے گا علماء کرام کا کام کیا ہوتا ہے، صرف دینی نظام، دینی تعلیمات دینا نہیں ہوتا، بلکہ جہاں پر کوئی ظلم کر رہا ہے ظلم کو روکنا علماء کرام کا سب سے پہلا کام ہوتا ہے۔ ہمیں حضرت امام حسین علیہ السلام کا جو واقعہ کربلا ہے وہ بھی اسی بات کا سبق دیتا ہے کہ جہاں پر بھی ظلم ہو اسے خواہ آپ کمزور ہی کیوں نہ ہو لیکن ظلم کے خلاف، ظالم کے خلاف آواز بلند کرنا جو ہے وہ مولا حسین کی سنت ہے، حضرت امام حسین کی سنت ہے۔ تو ان علماء کرام کو جو شاید یہ تمام تعلیمات جانتے ہیں اس کے باوجود اگر ان درباروں میں جا کر انہی کے مطابق بات کریں گے۔ اب ایک چیز آپ کو میں بتاؤں کہ استثنا کی ایک شک آئی تھی جس کے اندر آپ جو ہے وہ صدر پاکستان آصف علی زرداری اور آرمی چیف سے کچھ پوچھ نہیں سکتے، استثنا میں آپ ان سے کوئی جواب نہیں، جبکہ اسلامی پہلو اور تناظر میں وہ درست نہیں، تو کیوں کسی نے سوال نہیں کیا کہ جناب یہ جو استثنا کی شک ہے یہ آپ نے کیوں رکھی اور اس کو تو ختم کر دینا چاہیے؟ وزیر اعظم سے سوال ہونا چاہیے تھا کہ اس کو ختم کیا جائے، لیکن وہ تمام علماء کرام جو تھے وہاں پر خاموش تھے۔ کس مصلحت کے تحت خاموش تھے شاید میں یہ بیان نہیں کر سکتا اور نہ ہی میں یہ بیان کروں گا، تو آپ سب تو سمجھ سکتے ہیں کس مصلحت کے تحت وہاں پر تمام علماء کرام خاموش تھے اور کس وجہ سے خاموش تھے وہ بھی آپ سب کو معلوم ہوگا۔ تو تحریک لبیک کا مستقبل جو ہے ابھی تک اس کی کوئی واضح روشن چیز ہمیں مستقبل نظر نہیں آ رہا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا۔ اندرونی خبر میں آپ کو بتا دوں کہ تحریک لبیک کے جو واٹس ایپ گروپس ہیں ان میں یہ خبر چل رہی ہے کہ سعد حسین رضوی پولیس کی تحویل میں ہیں، اعلیٰ اداروں کی تحویل میں ہیں اور ان کے اوپر کافی زیادہ سختی کی جا رہی ہے کہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹے، جو آپ احتجاج کی سیاست اور جو اسلام کے نام پر سیاست کرتے ہیں اس سے پیچھے ہٹے۔ لیکن علامہ سعد حسین رضوی ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جو میرا نظریہ ہے یا جو مجھے نظریہ میرے والد خادم حسین رضوی صاحب نے دیا تھا میں اس نظریے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور اسی وجہ سے ابھی تک وہ پابند سلاسل ہے اور سختیاں اور مصیبتیں جھیل رہے ہیں۔